अपवर्क प्रोजेक्ट कैटलॉग पे आपको ज़्यादा टाइम यूटिलाइज़ करना चाहिए या जनरली जो हम कनिक्स यूज़ करके प्रोजेक्ट पे बिड करते हैं उस पे आपको ज़्यादा टाइम देना चाहिए। दोनों के डिफरेंसेस, दोनों के ड्रॉबैक्स और दोनों के अच्छे पॉइंट्स हम डिटेल से डिस्कस करेंगे इस वीडियो में। अगर आपको आइडिया नहीं है कि प्रोजेक्ट कैटलॉग्स क्या है, तो प्रोजेक्ट कैटलॉग्स अपवर्क का फाइवर की गिग्स की तरह एक फीचर है जिसको यूज़ करते हुए आप 20 डिफरेंट काइंड्स ऑफ प्रोजेक्ट कैटलॉग्स बना सकते हैं, डिफरेंट नीशेज़ में या सेम नीशेज़ में। और क्लाइंट्स जब आपका कैटलॉग सर्च करते हैं वो और आपकी रिक्वायरमेंट्स जो अगर मीट करते हैं तो वो आपके कैटलॉग को ऑर्डर प्लेस कर देता है और आपको किसी तरह की कोई बिडिंग वगैरह या क्लाइंट के साथ कोई डीलिंग भी नहीं करनी पड़ती। तो अभी आपको मैं अपने स्क्रीन पे लेके जाता हूँ और जस्ट एज ए डेमो पर्पस आपको दिखाता हूँ कि प्रोजेक्ट कैटलॉग कैसे काम करते हैं। यहाँ पे आप देख सकते हैं मैंने प्रोजेक्ट कैटलॉग का जो फीचर है वो ओपन किया हुआ है, ये क्लाइंट साइड है। तो यहाँ से आप देख सकते हैं कि डिफरेंट जो कैटेगरीज है वो मुझे शो हो रही है। लेट्स सपोज मैं यहाँ पे आता हूँ और यहाँ से मैं वर्डप्रेस के जो कैटलॉग्स है उनको सर्च करना चाहता हूँ। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं कि अपवर्क के जो टॉप पिक्स है वो जो सबसे ज़्यादा अपवर्क रिकमेंड करता है वो वाले कैटलॉग्स आपको यहाँ पे शो हो जाते हैं। फिर इसी वर्डप्रेस के अंदर डिफरेंट कैटेगरीज है, जिस तरह लैंडिंग पेज का है, सिक्योरिटी का है, फुल वेबसाइट डेवलपमेंट, कस्टमाइजेशन, परफॉर्मेंस और इस तरह और ज़्यादा। और यहाँ पे आप देख सकते हैं कि आपको और भी बहुत ज़्यादा कैटलॉग्स नज़र आते हैं। यहाँ पे आप देख सकते हैं कि टोटल 15,296 वर्डप्रेस से रिलेटेड कैटलॉग्स बने हुए हैं। क्लाइंट चाहे तो इन्हीं टॉप में से किसी को डायरेक्टली अप्रोच करके उसका कैटलॉग परचेज कर सकता है या उसकी जो अगर स्पेसिफिक रिक्वायरमेंट है वो सर्च करता है। लेट्स सपोज यहाँ से मैं सर्च भी कर सकता हूँ वर्डप्रेस डेवलपर, अगर मैं लिख लेता हूँ और वो आप देखते हैं तो वर्डप्रेस डेवलपर मैंने सर्च कर दिया और यहाँ से फिर आप देख सकते हैं कि मुझे और कैटलॉग शो हो गए और ये भी नैरो डाउन हो गए। यहाँ पे आप देख सकते हैं कि ये जो भी तादाद है इसकी कम होके 5673 हो गई है। तो कैटलॉग्स के अभी जो अच्छे पॉइंट्स है उसको हम डिस्कस करते हैं। देखिए, कैटलॉग्स आप वन टाइम बनाते हैं, एक ही दफ़ा आपकी मेहनत लगती है इसमें। आपको मे भी रिजेक्शन आए, आपको मे भी थोड़ी बहुत ज़्यादा या ज़्यादा से ज़्यादा आपको इसमें टाइम लगे, क्योंकि अपवर्क अभी स्ट्रिक्ट हो गया। शुरू में जब हम बना रहे थे तो इतने सच कोई वो नहीं थे रिस्ट्रिक्शन, अभी ज़्यादा इन्होंने रिस्ट्रिक्शन डाल दिए। तो उस बिहाफ में मे भी आपको टाइम लगे, लेकिन वन टाइम आपकी एफर्ट है, एक दफ़ा आपके कैटलॉग्स बन गए तो वो आपने अपवर्क पे अपलोड कर दिए। और सोने पे सुहागा तब होगा जब आपके कैटलॉग्स रैंक हो जाएंगे और फिर आपको कोई कनेक्ट्स नहीं परचेज करने पड़ने, आपको प्रपोजल नहीं सेंड करने पड़े, फिर आपको ये नहीं देखना कि क्लाइंट ने जॉब पोस्ट की है उसकी क्या रिक्वायरमेंट है, हावरली रेट क्या है, फिक्स है, वीकली है या किस तरह है। उन झंझटों में आपने नहीं पढ़ना, ना आपने बिडिंग करनी है। तो क्लाइंट्स क्या करते हैं कि आते हैं और यहाँ से डायरेक्टली आपका कैटलॉग अगर उसको नज़र आ गया और यही से वो डायरेक्टली परचेज कर पाएगा। लेकिन ये 100% ऑफ द टाइम ये नहीं होता कि आपका कैटलॉग्स रैंक हो जाए या आपको ऑर्डर्स आ जाए। मैं आपको अपने भी हाफ पे जितनी भी चीज़ें हैं वो अपनी जो मेरे साथ हुई है वही शेयर कर रहा हूँ कि मेरे लेट्स से वर्डप्रेस का कहता हूँ, वर्डप्रेस के मुझे ऑर्डर्स बिल्कुल भी नहीं आते कैटलॉग्स के फीचर से और मैं चाहता हूँ कि मुझे आए, लेकिन मुझे एसईओ से रिलेटेड बहुत ही ज़्यादा ऑर्डर्स आ रहे। अब मैं ये नहीं कहता कि एसईओ से रिलेटेड ना आए या मैं उसका काम नहीं करता, क्योंकि वो सर्विसेज भी मैं देता हूँ तो शुक्र है अल्लाह का कि उससे भी ऑर्डर्स आ जाते हैं। और अगर आपको मैं एवरेज बता दूँ तो मतलब 1000 से 2000 तक डॉलर का जो मंथली वो है वो मुझे कैटलॉग्स के थ्रू ही आ जाता है। अब लेट्स से मैं आपको प्रपोजल की तरफ बता दूं तो प्रपोजल में कभी $100 का या इस डॉलर्स इससे भी ज़्यादा डॉलर्स के पर मंथ परचेज़ करता हूं कनेक्ट्स, तब जाके बिडिंग करता हूं, तब जाके कुछ प्रोजेक्ट्स मिलते हैं और उसी पे हमारा काम जो पूरा सर्कल है वो चल रहा है। तो प्रपोजल का क्या सीन होता है कि आपको कनेक्ट्स परचेज करने पड़ते हैं, उसके बाद भी फिर आपको प्रपोजल नैरो डाउन करने पड़ते हैं, प्रपोजल सेंड करने पड़ते हैं, क्लाइंट की 1000 बातें सुननी पड़ती है, उससे डिस्कशन होती है। तो ईच एंड एवरीथिंग वो बहुत ही ज़्यादा लंबा प्रोसेस है। लेकिन उसका एक बेनिफिट अगर आप देख लें कि उसमें लॉन्ग टर्म क्लाइंट्स होते हैं, लॉन्ग टर्म आवरली प्रोजेक्ट्स भी आपको मिल सकते हैं और उस पर बड़े प्रोजेक्ट्स होते हैं। कैटलॉग्स के बरक्स क्या होता है, कैटलॉग शॉर्ट टर्म होते हैं, आपको डायरेक्टली एक ऑर्डर प्लेस किया जाता है और आपके कैटलॉग पे डिपेंड करता है कि आपने एक दिन के अंदर डिलीवर करना है, 2 दिन के, हफ्ते, जिस तरह भी है। लेकिन मेरा जो मोस्टली कैटलॉग्स हैं हफ्ता या 2 हफ्ते से ज़्यादा के नहीं होंगे या इससे भी कम होंगे। तो क्लाइंट ऑर्डर जो प्लेस करता है तो विद इन डेट टाइम स्पेन वो मुझे दोबारा डिलीवर करने पड़ते हैं, तो वो भी मुझे जल्दी एफर्ट डाल के कंप्लीट करके क्लाइंट को वो कर देता हूँ। तो क्लाइंट का भी काम सही हो जाता है और मेरा भी हो जाता है। और दूसरा सबसे जो बड़ा बेनिफिट है वो अपवर्क को जा रहा है, क्योंकि अपवर्क खुश होगा, अपवर्क पैसे कमाएंगे तब ही हम कमाएंगे।
اس سے کیا ہوتا ہے کہ موسٹلی نیو کلائنٹس آتے ہیں آپ کے بھی، یا ایون فرسٹ ٹائم جن کا اپ ورک پہ ہوتا ہے تو وہ بھی کیٹالگس کی طرف آتے ہیں. وہ آتے ہیں، آپ کا کیٹالگس پرچیز کرتے ہیں، آپ کام ڈیلیور کر دیتے تو چلے جاتے ہیں. اور اپر کو فائدہ یہ ہو رہا ہے کہ وہ انسٹنٹلی آپ کو $20 چارج کر لیتے اور کلائنٹ کو بھی چارج کر لیتے، تو وہ اس سے زیادہ پروفٹ بنا رہے. اس کے برعکس اگر ہم پروپوزل والی جابس پہ دیکھ لیں تو وہ لانگ ٹرم کی طرف جاتے ہیں. اگر آپ 500 کراس کرتے ہو تو 10% پہ آتا ہے، پھر 5000 پلس آپ کراس کرتے ہو تو وہ آپ کا پھر 5% پہ آ جاتا ہے. تو یہ بہت میرٹس اور ڈی میرٹس ہیں، تو وہ دونوں آپ اندازہ کر لیں کہ آپ کو کس میں زیادہ فائدہ ہے. کیٹالگس پہ میں نے عموماً دیکھے ہیں جو کلائنٹ آتے ہیں وہ مطلب اتنے میچور نہیں ہوتے. فائیورس کی طرح جو سٹوریز میں نے سنی ہے اسی طرح ہی ہوتے ہیں کہ وہ کم سے کم میں کام کروائے، یا ان کی ریکوائرمنٹ ایسی ہوتی ہے کہ وہ آپ کے جو کیٹالگس کے جو آپ نے لکھے ہوئے اس سے زیادہ ہوتی ہے، لیکن وہ زیادہ پیسے نہیں دینا چاہتے، یا وہ ریویو نہیں دیتے، یا ان کو پتہ نہیں ہوتا کہ اپور کس طرح کام کرے. فرسٹ ٹائم انہوں نے اپور جوائن کیا ہوتا ہے. تو اس کیس میں آپ ایسے کر سکتے ہو کہ آپ ان کے ساتھ میٹنگ ارینج کر سکتے ہو زوم کے تھرو یا کسی بھی چینل کے تھرو، اور آپ ان کو گو تھرو کرا سکتے ہو کہ کیا ہے کیا نہیں ہے. ایک اور بھی آپ اس طرح کر سکتے ہو، اگر آپ نے زوم کی میٹنگ یا باقی میٹنگز ان کے ساتھ اچھی کر لی تو اس میں یہ ہے کہ آپ اس میں لانگجیوٹی بھی لے کے آ سکتے ہو، اس کلائنٹ کو پرماننٹ کلائنٹس بھی بنا سکتے ہو. شکر اللہ کا میں نے بھی اس طرح کیا ہوا ہے کہ کچھ ایسے کلائنٹس تھے جو میرے اپ ورک سے کیٹالگ کے تھرو آئے تھے اور اب وہ میرے ساتھ لانگ ٹرم پہ بھی چلے گئے ہیں. تو یہی ہے کہ وہ آپ دیکھ لیں کہ آپ اس کو کس طرح انالیسس کر سکتے ہو. اور ابھی جو بیریئر ٹو انٹری ہے کیٹالگز میں، کہ مطلب جب جیسے آپ اپنے کیٹالگس کو رینک کراتے تو وہ بھی کافی مشکل ہو گیا ہے. لیٹ سے اب یہاں پہ میں آپ کو دکھا دیتا ہوں کہ یہاں پہ لیٹ سے جو ابھی ورڈ پریس کا جو میں نے سرچ کیا ہوا ہے وہی اسکرین آپ دیکھ رہے ہیں. تو ورڈ پریس کا اگر جو میں نے سرچ کیا یہاں پہ آپ دیکھ سکتے ہیں کہ جو ٹاپ پہ آ رہے ہیں ٹاپ ریٹڈ ہے یا ٹاپ ریٹڈ پلس ہے، یا انہوں نے بہت ہی زیادہ پروجیکٹس کیے ہوئے. کبھی کبھار آ جاتا ہے اپر کہتے ہیں کہ ہم سب کو چانس دیتے ہیں لیکن وہ بہت منیمم چانس ہوتا ہے. لیٹ سے ہم کسی اور کیٹیگری میں چلے جاتے ہیں، لیٹ سے ہم ڈیزائن میں چلے جاتے ہیں اور لوگو ڈیزائن کا دیکھتے ہیں کہ اس میں لوگ کس طرح کے ٹاپ پہ آ رہے ہیں. تو یہاں پہ آپ دیکھ سکتے ہیں کہ انہوں نے 375 پروجیکٹس کیے ہوئے، یہاں پہ انہوں نے 535 کیے ہوئے، انہوں نے 5555 کیے ہوئے، انہوں نے 2000 پلس پروجیکٹس کیے ہوئے. تو یہ بیریئر ٹو جو انٹری ہے وہ بھی کیٹالگز میں مشکل ہے. اب میں یہ نہیں کہتا کہ آپ کا کیٹالگ بن گیا تو انسٹنٹلی آپ کو رینکنگ ہوگی، انسٹنٹلی آپ کے آرڈرز آنا اسٹارٹ ہو گئے، لیکن لیٹ سے آپ نے 20 کے 20 کیٹالگز بنائے اور اس میں ایک بھی کیٹالگ آپ کا رینک ہو گیا، یقین مانے اتنے آرڈرز آپ کو آئیں گے اس کیٹالگ کے تھرو کہ آپ کر نہیں پائیں گے. یہ نیش ٹو نیش بھی ڈیپینڈ کرتا ہے. یہ میں نہیں کہہ رہا کہ ہر نیش میں اتنے ہی آرڈرز آ رہے. مجھے ایس سی او والے نیش میں بہت زیادہ آرڈرز آ رہے، باقی کو مجھے نہیں پتا، لیکن آپ کے بھی میں ان کیس ایک کیٹالگ سے کافی زیادہ آرڈرز آ جاتے ہیں. یہ لنکڈ ان پہ یا باقی سوشل میڈیا پلیٹ فارم پہ باقی جو لوگ شیئر کر رہے تھے تو میں دیکھ رہا ہوتا ہوں کہ وہ اپنے کیٹالگس کے تھرو بھی آرڈرز لے رہے اور وہ اس سے بھی خوش ہے کیونکہ ان کو کوئی ایفرٹ نہیں ڈالنی پڑ رہی ہے. تو آپ بھی اپنے نیشز کو ایکسپلور کریں، ان پہ آپ ڈفرینٹ کائنڈ آف کیٹالگس بنائیں اور ان کو ٹیسٹ کریں. یہ دیکھیں ہمیشہ یہ ہوتا ہے کہ ہم کچھ چیزیں ٹیسٹ کرتے ہیں، کچھ ہمیں پازیٹیو ریزلٹس دیتی ہے، کچھ نگیٹیو دیتی ہے، تو ہم ان سے سیکھ کے آگے بڑھنا چاہیے ہمیں. اس طرح اویلیبلٹی کا بھی بیچ ہے، لوگ رونا رو رہے ہیں کہ ہمارے کنیکٹس ضائع ہو رہے ہیں، یا اس کے بھی فائدے ہیں اس کے بھی نقصانات ہیں. دیکھ لیے آپ کس اسپیکٹرم میں فال کرتے ہیں، پھر اس کو آپ انیبل کر لیں. نہیں آپ کے لیے کوئی بینیفٹس لے کے آ رہے، سمپلی اس کو آپ آف کر دیں. تو یہ رونا چھوڑ دے کہ اس میں یہ آ رہا ہے، اس میں یہ آ رہا ہے، یہ ہو گیا وہ ہو گیا. تو یہ ساری چیزیں ساری عمر کے لیے چلتی رہے گی، آپ نے چیزیں سیکھنی ہے. کیٹالگز میں اور بھی کافی زیادہ فیچر ہے اور بھی زیادہ وہ ڈیٹیل ہے، تو وہ بھی اس طرح کبھی کسی دن انشاءاللہ میں آپ لوگوں کے ساتھ ڈیٹیل میں وہ بھی شیئر کروں گا کہ کیسے آپ اس کو آگے لے کے جا سکتے ہیں. تو آپ کا بھی کیٹالگ سے ریلیٹڈ یا جرنل جو جابز وغیرہ پوسٹ ہوتی ہے ان سے ریلیٹڈ کوئی بھی کویشچن ہے تو کمنٹ سیکشن میں پوچھ سکتے ہیں. فیس بک اور لنکڈ ان پہ بھی کنیکٹ ہو سکتے ہیں. اپنا اور اپنے پیاروں کا بہت خیال رکھے گا. ملتے ایک اور ویڈیو میں. اللہ حافظ.